बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पीर का दिन है, 13 दिसंबर की तारीख़ है और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस था राना शमीम का तौहीन अदालत की कार्रवाई का, और चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतरम साहब इस केस की समाअत कर रहे हैं। उन्होंने इसका नोटिस लिया था। अब इसमें बहुत ही अहम बात हुई है और इसीलिए कहते हैं कि जी लायक आदमी अगर आपकी टीम में हो तो वही फ़ायदा है, बजाय इसके कि आप कोई और चीज़ देखें कि अच्छा ये मेरा रिश्तेदार है, ये ऐसे है वैसे है। तो जनाब अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान साहब ने जो मौके पर चौका, बल्कि मैं तो कहूँगा मौके पर छक्का लगा दिया है, उसने सबको हैरान कर दिया है। यानी मामला शुरू हुआ था एक बयान हल्फी से, अब तो चला गया है चार बयान हल्फी तक। 4 बयान हल्फी। ये हुआ क्या है आज अदालत में कि 4 बयान हल्फी मांग लिए गए हैं। अब ये लेने के देने पड़ गए हैं। अब तक की जब से ये समाअत शुरू हुई है उसमें ये सबसे बड़ी डेवलपमेंट है, क्योंकि मामला अब फैल गया है और घेरा तंग हो रहा है। अब इस तरह नहीं होगा कि एक दूसरे पर जो मलबा डाला गया आज के दिन भी, यानी अंसार बासी साहब ने राना शमीम साहब को कहा कि जी इन्होंने, जब मैंने इनसे बात की, इन्होंने तो खुफिया की बात ही नहीं की थी, और राना शमीम ने जो अपना बयान जमा करवाया था अदालत में, रिटन जो बयान जमा करवाया था, उसमें उन्होंने कहा कि जी अगर मैंने तौहीन अदालत करनी होती, क्योंकि वो तो अपने आप को बचा रहे हैं, वो तो अपना डिफेंस कर रहे हैं, उनको नवाज शरीफ से, नून लीग से अब क्या लगे, या जंग जियो ग्रुप से अब क्या लगे। तो उन्होंने ये कहा कि जी मैंने अगर तौहीन अदालत करनी होती तो मैं ये पाकिस्तान में देता बयान हल्फी, यहाँ पर टेस्ट करवाता और मैं फिर जारी करता यहाँ पर। तो मैंने तो जारी नहीं किया और यहाँ पर टेस्ट भी नहीं करवाया। अब उन्होंने तो ये इतना कह दिया। अब अंसार बासी साहब ये कहते रहे कि जी मुझे बोलने का मौका नहीं दिया जाता। तो उन्होंने कहा जब मैंने राना शमीम से पूछा इस बयान हल्फी के बारे में, उन्होंने तस्दीक की, जिस तरह कि अब भी उन्होंने कर दी है कि जी बयान हल्फी के हवाले से जो खबर आई, जो कुछ कहा गया बयान हल्फी में, हाँ है वही कुछ उसमें, लेकिन उस वक्त इन्होंने ये नहीं कहा कि ये खुफिया है या मैं इसको ना छापूं। उन्होंने मुझे इससे नहीं रोका। अब ये 2 तजादात सामने आ गए। तो इस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि जी एक तो ये कि फर्द जुर्म की कार्रवाई शुरू की जाए और चारों से अब बयान हल्फी लिए जाएं, क्योंकि इनके बयानात मुतजाद हैं, और अब ये चारों बयान हल्फी दें। यानी राना शमीम साहब बयान हल्फी दें कि जी उन्होंने ये खुफिया रखा हुआ था, ये छापने के लिए नहीं दिया, ये सब कुछ। अंसार बासी साहब अपने हद तक बयान हल्फी दें कि जी उन्होंने पूछा था और इन्होंने खुफिया रखने के लिए कहा, और वो सारा कुछ जो भी है। अच्छा, फिर इसी तरह से मीर शकील रहमान जंग जियो ग्रुप के मालिक, वो बयान हल्फी दें। जो रेजिडेंट एडिटर आमिर गौरी साहब, वो बयान हल्फी दें। अच्छा, इसमें मैं आपको वो भी बताऊंगा कि क्या कार्रवाई हुई, जो अदालत ने मुआवनीन मुकर्रर किए हैं उन्होंने क्या कहा। तो उस पर अतरम साहब ने क्या कहा कि जी आपने तो अदालत का इत्माद ख़त्म करने की कोशिश की है, और ये सबसे अहम चीज़ है। आप मुझे जो मर्ज़ी कह लें, मैं तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं करूँगा। मुझे बहुत कुछ कहा गया है, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। लेकिन बात अब साइडीन की बात है, सबसे बड़े स्टेक होल्डर, बल्कि सिर्फ और सिर्फ स्टेक होल्डर ही वो हैं, तो उनका एतमाद आपने तबाह करने की कोशिश की है इस अदालत पर से कि जी यहाँ के जज जो हैं वो इन्फ्लुएंस होते हैं, इनसे फैसले लिए जाते हैं, इन पर दबाव डाला जाता है, ये दबाव में आते हैं, ये खुद फैसले नहीं करते, इनसे फैसले निकलवाए जाते हैं। और फिर ये भी अंसार बासी से कहा जी 15 जुलाई को तो अपील भी फाइल नहीं हुई 2018 में। आप ये चीज़ें देख लेते हैं कि वो जज जिसके बारे में बयान हल्फी में कहा गया कि जी मुबैना तौर पर 3 साल पहले उधर छुट्टियों पर आए हुए थे, उस वक्त के चीफ जस्टिस आखिर निसार साहब, उन्होंने राना शमीम का जो बयान हल्फी सामने आया है उसमें कि जी उन्होंने फिर फ़ोन किया रजिस्ट्रार को और फिर कहा जी फ़लाँ जज से मेरी बात कराओ। खैर उन जज सबसे बात हो गई, और फिर जब इत्मीनान हो गया, जिसमें उन्होंने कहा कि जनाब 2018 के इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ, मरीम नवाज की ज़मानत पर रिहाई नहीं होनी चाहिए। तो जब जवाब मुस्बत में आया तो रिलैक्स हो गए, और मैंने कहा ये तो जुल्म हो रहा है शरीफ ख़ानदान के साथ। तो साकिब निसार ने कहा कि जी यहाँ की गिलगित बल्तिस्तान की सियासत और है और पंजाब के मामला और हैं, और वो बड़े खुश हो गए, उन्होंने एक चाय का कप और मंगवाया। तो ये सब बातें उन्होंने जो की हैं, इस पर अतरम साहब ने कहा कि जनाब आप देख तो लेते कि वो जज साहब यहाँ पर हैं भी कि नहीं, जिनका आप नाम ले रहे हैं कि जिनको फ़ोन किया और ये सब कुछ किया। तो ये क्या कोई जिम्मेदारी नहीं है अखबार की या मीडिया की? बाहर तो उन्होंने कहा जी 3-3 महीने की कैद हो जाती है बड़े बड़े अखबारों के मालिकान को गलत खबरें छापने पे। तो आपने ये क्या किया है? तो लिहाजा अब जनाब ये चारों बयान हल्फी आएंगे, और अब पीर तक की तारीख़ है। और ये भी कह दिया राना शमीम ने कि जी उनका जो ओरिजिनल बयान हल्फी जिस पर ये सारी कार्रवाई शुरू हुई है वो वहाँ से पार्सल कर दिया गया है, वो भी पहुँच जाएगा, खालिद जावेद खान साहब ने कहा है, और तब तक इनके ये बयान हल्फी भी आ जाएंगे। पीर का दिन 20 दिसंबर की तारीख़ है अब, और ये बड़ी अहम हो चुकी है। अब जब ये बयान हल्फी आएंगे तो एक तो पहली तौहीन अदालत की कार्रवाई चल रही है,
اور اس میں سزا الگ ہو سکتی ہے، اور اس میں الگ اگر آپ جھوٹ بولا گیا، یہ جو بیان حلفی ہیں عدالت میں جھوٹ بولنا بیان حلفی میں، اس کی الگ سے سزا ہے، اس کی الگ سے کارروائی ہے۔ تو یہ لینے کے دینے پڑ گئے ہیں۔ وہ جو بھی اسکیم لڑائی گئی تھی کہ کسی طرح سے ہم پاکستان کے اداروں کو، عدلیہ کو، ججوں کو دباؤ میں لائیں گے، اپنے حق میں کوئی فیصلے لے لیں گے، تو وہ جو کھیل کھیلا جا رہا تھا اس میں لینے کے دینے پڑ گئے ہیں۔ اب یہ بتانا پڑے گا کہ جی، اب عدالت نے یہ بھی کہا کہ جی اگر کوئی چیز خفیہ ہے، جس طرح رانا شمیم کہہ رہے ہیں جی میں نے تو سامنے نہیں لایا تو خفیہ تھی، تو کیا پھر اس کو نکلوایا جا سکتا ہے، اور کس طرح سے نکلوایا جا سکتا ہے؟ کوئی ادارہ، کوئی صحافتی ادارہ کیا کسی کے پرائیویٹ کام میں دخل اندازی کر سکتا ہے اور اس کو چھاپ سکتا ہے، اور چھاپنا بھی ایسا کہ جس میں یعنی پوچھا ہی نہ جائے، جہاں اپیل لگی ہوئی ہے؟ تو یہ بھی چیف جسٹس صاحب نے کہا رحمۃ اللہ نے کہ جی اپیل کے دوران، کیس اپیل میں ہو اس دوران ایسا کب ہوتا ہے کہ آپ اتنا انفلوئنس کریں؟ اور پھر وہاں پر عدالت نے جو خود معاون مقرر کیے ہیں، سینئر صحافی ہیں ناصر زیدی صاحب، یہ جو پی ایف یو جے کے سیکرٹری جنرل ہیں، انہوں نے بھی اس طرح سے کہا کہ جی صحافی کا کام حقیقت پر مبنی رپورٹ شائع کرنا ہے۔ وہ اس طرح کہہ رہے تھے کہ جیسے انصار باسی صاحب نے یا جنگ جیو گروپ نے تو اپنا جو کام تھا وہ کیا، اور ماضی میں تاریخ بڑی تلخ ہے، تو ادرمنال صاحب نے کہا جی تاریخ بالکل تلخ ہے، لیکن تاریخ میں آپ کو کوڑے بھی پڑے، بہت کچھ غلط ہوا۔ ہم تاریخ میں آج کی اگر ہم بات کریں، ہم پر جو آ رہا ہے عدالت پر سے اعتماد ختم کرنے کے لیے، وہ کہنے کہ یہ جو بیانیہ ہے، یہ سرکس، یہ بیانیہ بنایا گیا ہے، بنایا جا رہا ہے، آپ اس کو سمجھیں کہ عدالتیں جناب انصاف نہیں دیتی، ان کو انفلوئنس کیا جاتا ہے، عدالتیں جو ہیں وہ کسی ادارے کے تحت، یعنی کسی ادارے کے انفلوئنس میں کام کرتی ہیں، آزاد نہیں ہے۔ یہ جو بیانیہ عدالتوں کے خلاف بنایا جا رہا ہے بڑا خوفناک ہے، اور ایسی عدالت کے بارے میں جہاں پر عالمی عدالت کا، اس پر عالمی عدالت کے فیصلے پر عمل درآمد کا کیس بھی چل رہا ہے، کلبھوشن کے کیس کا انہوں نے حوالہ دیا، تو وہ جہاں چل رہا ہے آپ اس عدالت پر سے اعتماد ختم کر رہے ہیں، اور پھر ہیڈ لائنز کیسی چھاپ رہے ہیں، اندر کیسی باتیں چھاپ رہے ہیں آپ، یعنی باقاعدہ بتا رہے ہیں کہ جناب جج جو ہیں ان پر دباؤ ڈالا گیا، یا اور ججوں نے دباؤ قبول کیا اس اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج نے۔ تو یہ اب بات آگے بڑھ رہی ہے، اور نظر آ رہا ہے کہ لینے کے دینے پڑ گئے ہیں۔ یہ اب 4 بیان حلفی، یہ بہت اہم ہو گیا ہے کہ نئے سرے سے اب ان کو بیان حلفی دینے پڑیں گے اور اپنی اپنی پوزیشن کلیئر کرنی پڑے گی کہ کیا ہوا ہے۔ اوریجنل بیان حلفی بھی آ رہا ہے، اگرچہ اب معاملہ اس سے آگے چلا گیا ہے، کیونکہ وہ تو مان لیا رانا شمیم صاحب نے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب میں نے تو یہ نہ چھاپنے کے لیے دیا، یہ خفیہ تھا، اور یہ کس طرح انہوں نے چھاپ دیا مجھے نہیں پتا۔ اور پھر عطر اللہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ جی باتوں سے لگ رہا ہے رانا شمیم کی کہ یہ وہاں نوٹری پبلک نے یا جس طرح سے بھی یہ خفیہ ڈاکومنٹ انہوں نے سب کے سامنے لے آئے، تو یہ تو اگر ہم بتانے میں لکھ دیں تو اس کے خلاف بھی کارروائی ہو سکتی ہے۔ تو کس طرح سے اس نے یہ بریچ کیا اعتماد کو، اور پھر جواب میں اس کا مطلب ہے وہ مان رہے ہیں رانا شمیم صاحب، یہ بھی عدالت میں بات ہوئی کہ جی یہ تو مان رہے ہیں کہ یہ توہین عدالت ہو گئی ہے۔ وہ اس طرح سے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر میں نے کرنی ہوتی توہین عدالت تو یہاں پاکستان میں اس کو دیتا، یعنی پاکستان میں یہ ایسا بیان حلفی دینا، یہ باتیں کرنا اور یہ چھاپنا، یہ توہین عدالت ہے، یہ رانا شمیم صاحب مان رہے ہیں۔ تو وہ یہ صرف کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے کوئی توہین عدالت اس لیے نہیں کی، نہ میں نے یہاں چھاپنے کے لیے دیا، نہ چھاپا، نہ میں نے یہاں پر بیان حلفی دیا، نہ اس کو لوگوں کے سامنے لانے کے لیے دیا تھا۔ اب وہ یہ نہیں بتا رہے کہ انہوں نے کس مقصد کے لیے دیا تھا، ابھی وہ بھی بات آگے آنی ہے کہ پھر مقصد اصل میں کیا تھا۔ اب وہ تو یہ اپنا دفاع اس طرح سے کر رہے ہیں، انصار باسی صاحب جنگ جیو گروپ اس طرح ڈال رہے ہیں جی بس ہمارا تو کام چھاپنا تھا، ہم نے چھاپ دیا، ہمارا کام ہے حقیقت سامنے لانا، ہم نے کر دی بس۔ تو یہ معاملہ اب اتنا سادہ نہیں رہا، اس میں اب ہو سکتا ہے کہ جیسے جیسے دباؤ بڑھ رہا ہے تو بیان حلفی دیں گے، کیس آگے جائے گا تو اور پردہ نشینوں کے نام بھی سامنے ہیں جو اس سارے کھیل کے پیچھے ہیں، کیونکہ چیف جسٹس عطر اللہ نے کہا ہے یہ محض توہین عدالت کا کیس نہیں، میرا احتساب ہے، یہ ہمارا احتساب ہو رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم اپنے اوپر تنقید برداشت کر لیں گے، لیکن سائلین کا اعتماد، اس معزز ادارے کا اعتماد ختم ہو جائے، سائلین کا اس پر سے اعتماد ختم، یہ برداشت نہیں ہے۔ تو اس لیے انہوں نے اس کو احتساب کا کہا، اور کہا کہ مطمئن کریں کہ خبر قانون کے مطابق ہے یا نہیں۔ یہ انصار باسی کو انہوں نے کہا کہ جی یہ مطمئن کیا جائے یہ سارا معاملہ، ٹھیک ہے نا جی۔ اور اب یہ بات آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور کیس جو ہے وہ اب پردہ نشینوں کے لیے یا جنہوں نے کھیل چاہے ان کے لیے خطرناک سے خطرناک ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اور ایک اور بات، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ رحمۃ اللہ کسی طرح کا دباؤ قبول کرنے کو تیار نہیں نظر آ رہے کہ کوئی یہ کہے جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اس طرح کر دیں وہ کر دیں۔ وہ اب لگ رہا ہے کہ اس کو ہر صورت میں منطقی انجام تک پہنچا کر ہی دم لیں گے۔ اللہ حافظ۔